अस्सलाम वालेकुम ग्रानो कतुनको नेशनली एकेडमी ता पखैर राले नन जमंगा टॉपिक दे डिटर्मिनेंट ऑफ अ स्क्वायर मैट्रिक्स दे स्क्वायर मैट्रिक्स डिटर्मिनेंट बमंगा संग मालूमो डिटर्मिनेंट जमंग दे स्क्वायर मैट्रिक्स मालूमो फॉर एग्जांपल दा जमंग सरे मैट्रिक्स ए दे ए बी सी डी दे मैट्रिक्स ता सपतर द्व डायगोनली यौदा ए डी डायगोनल दे ए डी तमंगा वायु मेन डायगोनल या प्रिंसिपल डायगोनल यो समंग सरा सी बी डायगोनल दे तमंगा सेकेंडरी डायगोनल वेव डिनोट को मंगा संग डिनोट को मंगा दासी दा जमंग सरा मैट्रिक्स ए दे मंगर दे दोनों साइड एब्सोल्यूट निशान लगाओ दा जमंग सरा जकम ने द डिटर्मिनेंट नोटेशन दे बदे तरीका बाने मंगा रे डिटर्मिनेंट अलामत जाहिर हो दा मंगा संग को मंगवर दे प्रिंसिपल डायगोनल जकम एलिमेंट्स दे दोनों बजारा पोर को और माइनस बिया द सेकेंडरी डायगोनल जकम एलिमेंट्स दे दोनों बजारा पोर को नुद्दा जमंग सरा द डिटर्मिनेंट तरीका है प्रिंसिपल डायगोनल एलिमेंट्स ला बजारा पोर को माइनस सेकेंडरी डायगोनल एलिमेंट्स ला बजारा पोर लका संग जमंगा प स्टार्ट के द मैट्रिक्स डेफिनेशन कले उच मैट्रिक्स से लैटिन वर्ड दे आओ दा द वुम न जकम दे डिराइव शवे दे द वुम न दा वली डिराइव शवे द वुम और द मैट्रिक्स द दोनों पमेंस की च खसूसियात मुश्तरक दी दोनों को माबेन की दा खसूसियात मुश्तरक दी च संग जमंग सरा प वुम की मेल और दारंगा फीमेल 6 सेल्स रायोजेशी मुख्तलिफ 6 सेल रायोजेशी और यो माशूम दी जुड़शी प नॉर्मल केस की दगा शान जकम दे जमंग सरा क परस करी यो मैट्रिक्स दे और द मैट्रिक्स मंगा मतलब दा दे च प वुम की जमंग सरा मुख्तलिफ 6 सेल्स रायोजेशी द यो प्रोसेस न तीरशी और जमंग सरा जकम ने यो माशूम दा प वजूद की राशि दगा शान जमंग सरा यो मैट्रिक्स हमने प मैट्रिक्स की जमंग सरा डेढ़शे नंबर्स चिकम दे रहा है उजेशी दा नंबर दे वो प्रोसेस ने जगह प्रोसेस अमंग सर डिटर्मिनेंट है दे प्रोसेस ने तीरशी अमंग ले सादा रियल नंबर यो सिंगल रियल नंबर रहेंगे नो तो पदे वजबाने द वूम और द मैट्रिक्स माबेन के दायो ताल्लुक दे और दायो मुमासिलत दे बस डिटर्मिनेंट दा खबर याद साथ है डिटर्मिनेंट बा हमेशा रपारा च कल अमंग दे मैट्रिक्स गोरो ज कल अमंग दे मैट्रिक्स जमा को दो मैट्रिक्स सुना वापस में आंसर के मैट्रिक्स राजी दो मैट्रिक्स मंग जरब को वापस बदे मैट्रिक्स राजी ट्रांसपोज अखलू वापस बदे मैट्रिक्स राजी कुछ कलम मंग दे मैट्रिक्स डिटर्मिनेंट अखलून द डिटर्मिनेंट नबा चार तम जकम दे जमंग सरा यो मैट्रिक्स न राजी बल्कि द डिटर्मिनेंट नबा हमेशा रपारा जमंग सरा यो रियल नंबर राजी जमंग सरा बा यो सादा आंसर राजी यो नंबर जमंग सरा राजी दा खबर मा बदे नोट के लिखे ले दा उस परस करे एग्जांपल फॉर एग्जांपल दा जमंग सरा मैट्रिक्स ए रे मैट्रिक्स ए जमंग सरा 3 2 1 4 दा जमंग सरे मैट्रिक्स है मंग दे मैट्रिक्स डिटर्मिनेंट अखलू डिटर्मिनेंट मंग संग अखलू दा बल अवल मंगर डिटर्मिनेंट पर फॉर्म की दासी बोली के ए डिटर्मिनेंट और हम दा शान 3 2 1 4 डिटर्मिनेंट दासी डिटर्मिनेंट पर मंग बोली को उस पर मंगा द प्रिंसिपल डायगोनल वाले एलिमेंट्स ला जरा वर्क और माइनस द सेकेंडरी डायगोनल वाले एलिमेंट्स ला जरा वर्क 1 जरा 2 दे दोनों जरा बार को दारा प्रिंसिपल डायगोनल वाले एलिमेंट्स आओ बिया माइनस दे दोनों जरा बार को दा जमंग सरा सेकेंडरी डायगोनल वाला एलिमेंट्स न जमंग सरा ए डिटर्मिनेंट बराबर शो 3 4 12 माइनस 2 1 2 नो जमंग सरा ए डिटर्मिनेंट दा बराबर शो 12 माइनस 2 10 नो द डिटर्मिनेंट तासु कतल जे कलम मंग डिटर्मिनेंट वागस्त जमंग सर मैट्रिक्स रा न बल्कि नंबर जमंग सर आंसर के रागे दारा डिटर्मिनेंट खसूसियत दे डिटर्मिनेंट बा हमेशा रपारा मंग यो द स्क्वायर मैट्रिक्स अखल उस जमंग सर द डिटर्मिनेंट पर लिहाज सरा द डिटर्मिनेंट पर बेस बांधे जमंग सर द मैट्रिक्स दो किस्म दी दो अकसाम दी यो तमंग वायु सिंगुलर मैट्रिक्स आवल तमंग वायु नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स सिंगुलर मैट्रिक्स से तो वेले कीगी सिंगुलर मैट्रिक्स मंग हर हागा मैट्रिक्स तो मंग सिंगुलर मैट्रिक्स वायु चिकल मंग दागे डिटर्मिनेंट मालूम को और द डिटर्मिनेंट न जवाब राशि 0 चिकल दे मैट्रिक्स द डिटर्मिनेंट न जवाब 0 राशि द मैट्रिक्स बजमंग सरा सिंगुलर मैट्रिक्स और नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स तो वही चिकल मंगा दे मैट्रिक्स डिटर्मिनेंट मालूम को और द डिटर्मिनेंट न जमंग सरा जवाब दा 0 न बल्कि 0 ने अलावा भले इन सराशि दा ब्या जमंग सरा चाहिए नॉन सिंगुलर लगा फॉर एग्जांपल जमंग सरदा मैट्रिक्स ए रे 4 -2 -2 1 मंग दे डिटर्मिनेंट अखल डबल अवल द डिटर्मिनेंट बफाम की लिखू 4 -2 -2 1
اوس به موږ څه کار وکړو اوس به موږ د پرنسپل ډایګنل والا ایلیمنټس له به ضرب ورکو ماینس سیکنډري ډایګنل والا ایلیمنټس له به موږ ضرب ورکو نو سیکنډري ډایګنل باندې زموږ سره -2 ضرب -2 نو ا ډیټرمیننٹ به زموږ سره برابر شي 4 کم 4 ماینس به خپل ځای باندې ولګي او دا ماینس او ماینس په ملټیپلای شي ماینس ضرب ماینس پلس 2 دونی 4 دا به زموږ سره شي 4 ماینس 4 نو ا ډیټرمیننٹ زموږ سره برابر شو 4 ماینس 4 0 زموږ سره ا ډیټرمیننٹ دا څه شی شو 0 شو د میټرکس د ډیټرمیننٹ نه زموږ سره جواب 0 راغی د دې وجه نه زموږ سره میټرکس ا زموږ سره څه دی سو ته موږ ولیکو چې سینس A determinant is equal to 0 so matrix A is singular matrix A زمونږ سره singular دی نان سنگولر میټرکس څه ته وایي نان سنگولر میټرکس هغه میټرکس ته ویل کیږي چې کله موږ د یو میټرکس ډیټرمیننٹ واخلو د ډیټرمیننٹ نه زمونږ سره نان زیرو انسر راشي یعنی که داسې انسر راشي که پلسي او که ماینسي خو چې زیرو نه زیرو نه علاوه زموږ سره یو بل انسر راشي نو بیا موږ وایو چې دا میټرکس زموږ سره نان سنگولر میټرکس ا میټرکس A is non singular if A determinant is not equal to 0 د میټرکس A په ځای زموږ سره میټرکس B راتلی شي C راتلی شي any میټرکس راتلی شي اوس فار ایگزامپل زموږ سره دا میټرکس A د دې زه اوس دا معلوموم چې دا میټرکس زموږ سره سنگولر میټرکس دی او کنه دا زموږ سره نان سنگولر میټرکس نو موږ به د ډیټرمیننٹ معلومو ډیټرمیننٹ چې زه معلوم کما دا بل اول د ډیټرمیننٹ په فارم کې ولیکما 1 4 نو ا ډیټرمیننٹ به برابر شي پرنسپل ډایګنل والا ایلیمنټس له ضرب ورکړي 4 اور 3 او ماینس بیا به سیکنډري ډایګنل والا ضرب ورکړي 1 ضرب 2 نو ا ډیټرمیننٹ به زموږ سره برابر 4 3 12 ماینس 2 کم 2 ا ډیټرمیننٹ زموږ سره برابر شو د 10 12 منفي 2 10 نو زموږ سره د ډیټرمیننٹ چې کوم جواب راغی دا جواب زموږ سره نان زیرو راغی تر زیرو نه علاوه یو بل انسر زموږ سره رااله نو موږ به اوس وایو چې زموږ سره میټرکس A څه شی دی میټرکس A زموږ سره نان سنگولر میټرکس ته به ته موږ ولیکو چې سینس A determinant is not equal to 0 so matrix A is non singular نو چې کله د یو میټرکس ډیټرمیننٹ دا 0 برابر یاغه ته موږ سنگولر میټرکس ویو چې ډیټرمیننٹ 0 برابر نه یاغه ته موږ نان سنگولر میټرکس ویو اوس په میټرکس باندې موږ یو بل اپریشن ذکر کوو چې هغه ته موږ وایو اډجاینټ اف ا میټرکس دا هم زموږ سره د یو سکویر میټرکس کی اډجاینټ د یو میټرکس اډجاینټ به موږ څنګه معلومو دا ما یو میټرکس لیکلې میټرکس A د دې اډجاینټ چې معلوموم دا به ظاهروم په څه باندې ډینوټ کوم به په څه باندې دا به ډینوټ کوم په دې باندې ADJ دا د اډجاینټ نمایو مختصر شان لفظ راغسته اډجاینټ ADJ دا موږ په اډجاینټ اف A ADJ of A adjoint of A باندې موږ ډینوټ کوو پروسس څنګه لري پروسس دا سره چې کوم زمنګ سره پرنسپل ډایګنل والا ایلیمنټس دي دا دواړه بخپل پلیسز چې کوم د خپل زګونه با بدل کی خپل پلیسز با انټرچینج کی نو دا A به کوم دی دا به د D زګی لراشي او دا D به کوم دی را به چرته لاړ شي دا به د A زګی لراشي او د دې نه علاوه په دې سیکنډري ډایګنل باندې چې کوم ایلیمنټس موجود دي دا به خپل علامات چینج کی خپل ساينونه به چینج کی که علامات یې جمع ده منفي به کی که منفي را جمع بشي د علامات د دوه وس جمع را دا به منفي شي ماینس B او دا بل به کوم دی هم څه شي ماینس C بشي نو چې کله مونږه د یو میټرکس اډجاینټ معلومو اډجاینټ طریقه دا ده چې زمونږ سره به پرنسپل ډایګنل والا ایلیمنټس بخپل زګونه بدل کی پلیسز به چینج کی سیکنډري ډایګنل والا بخپل ساين نه چینج کی لکه فار ایگزامپل زه میټرکس لیکم دلته میټرکس لیټ سپوز میټرکس B دې زما سره 1 - 3 4 1 4 2 وس اډجاینټ اف B د میټرکس B اډجاینټ په موږ څنګه معلومو د دې دوه پلیسز به چینج کو 2 او 1 او د دې دوه به ساينونه یعنی علامات به چینج د علامات منفي را دا به جمع شي جمع 3 د علامات جمع را دا به منفي 4 نو دا زمونږ سره اډجاینټ اف ا میټرکس دا زمونږ سره د یو میټرکس دا غي ډیټرمیننٹ او اډجاینټ موږ په دې لیکچر کې ډیسکس کړو راتلونکي لیکچر کې به ان شاء الله موږ
د یو سکویر میټرکس یا د یو میټرکس ملټیپلیکیټیو انورس به موږ ډسکس کوو. تر د هغې پورې د الله پامان.